Hi, welcome back Earthquake Quick News and Research Center. सबसे पहले आपको बताते चले पाकिस्तान में इस वक्त बहुत ह्यूज लेवल का एक अर्थक्वेक महसूस किया गया है। जैसा कि हमने आपको 3 दिसंबर 2024 को आपको अपनी प्रेडिक्शंस में अपने रिसर्च सेंटर के अकॉर्डिंग हमने आपको अपडेट कर दिया था। इस टाइम बहुत हाई लेवल पर एक अर्थक्वेक महसूस किया गया है। जैसे कि हमने आपको बताया कि ये पाकिस्तान के मैप के अकॉर्डिंग ईस्ट टू वेस्ट जितने भी सिटीज़ हैं वहाँ पे ये महसूस किया जाएगा। हमने आपके साथ वीडियो भी शेयर कर रखी है, तो उस वीडियो का हम आपको पहले एक छोटा सा शूट आपको उस वीडियो का जो हमने यूट्यूब पर अपलोड किया जिसको हमने फेसबुक पर अपलोड किया, हम उसका थोड़ा सा शॉर्ट आपको उसका क्रॉप करके आपको इस वीडियो के साथ मुलाहिजा करते हैं। आप उसको देखिए। थैंक यू। इस टाइम पाकिस्तान में जो अर्थक्वेक आया वो रेक्टर स्केल पर 5.3 रेक्टर स्केल का रिकॉर्ड किया गया, जो कि लाहौर, जेहलम, गुजरात, इस्लामाबाद और जितने भी जनूबी पंजाब के कुछ एरियाज़ जिसमें जलालपुर, शुजाबाद, इन साइट्स पर ये अर्थक्वेक महसूस किया गया है। जैसा कि हमने इसको टाइम पीरियड आपको बताया था 5 to 8 सेकेंड्स, इतने ही सेकेंड्स का एक ये छोटा सा अर्थक्वेक था, मगर इसकी डेप्थ 10 किलोमीटर्स होने की वजह से, जैसा कि हमने वीडियो में कमिट किया था 20 किलोमीटर्स थी, इसकी डेप्थ 10 किलोमीटर्स होने की वजह से इसका रेडियस मैक्सिमम महसूस किया गया, मैक्सिमम रेडियस पर महसूस किया गया। अभी हम आपके साथ अपनी उस प्रीवियस जो प्रिडिक्शन थी जो हमने अकॉर्डिंग टू साइंटिफिकल कैलकुलेशंस के अकॉर्डिंग जो आपके साथ शेयर की थी, उसका क्लिप आपके साथ शेयर करते हैं। जी मुलाहिजा फरमाइएगा कि प्रेडिक्शंस भी आपके साथ शेयर करते जाएं। नेक्स्ट 72 आवर्स में पाकिस्तान में एक अर्थक्वेक भी एक्सपेक्टेड है, जो कि नॉर्थ टू वेस्ट पाकिस्तान के मैप के अकॉर्डिंग महसूस किया जाना है। ये इसकी डेप्थ 20 किलोमीटर्स होगी, इसका रेडियस मैक्सिमम होगा जो महसूस किया जाना है, और इसका मैग्नीट्यूड 5.0 तक हो सकता है। तो इसमें कोई ज़्यादा ख़तरे वाली बात नहीं है, कोई जानी व माली नुकसान कोई होने का ख़दशा नहीं है, क्योंकि जस्ट ये एक शॉक होगा कोई 3 to 5-8 सेकेंड्स का ही। तो आपके आम खबर दें, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। लाहौर, गुजरात और गिरदनवा में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। जलजले की शिद्दत क्या है, मरकज क्या है, इस तमाम तर सूरत से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। अफजाल अब्बासी से। अफजाल, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, लाहौर और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में जलजले के काफी जोरदार झटके महसूस किए गए हैं। जेलम, लाहौर और गुजरांवाला के इलाकों में जो है वो जलजले के झटके महसूस किए गए हैं, और शहरी जो हैं वो कलमा तैयबा का विर्द करते हुए दफातर से और घरों से बाहर निकल आए हैं। और इस हवाले से जो महकमा जियोलॉजिकल है उसने अभी तक फिगर जारी नहीं किया कि जलजले का मरकज क्या था और किस शिद्दत के ये झटके थे, लेकिन इमारतें और घर एक दफा जलजले के झटकों से जो है वो लरज उठे हैं, और शहरी जो हैं वो कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों से और दफातर से बाहर निकल आए हैं। ठीक है, अफजाल अब्बासी हमें अपडेट कर रहे हैं, बता रहे हैं लाहौर, गुजरात और गुरुग्राम में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। अफजाल, अपडेट कीजिएगा, क्या पता चल सके क्या शिद्दत रही है इस जलजले की? जी बिल्कुल, इस वजह से अभी हमारा राब्ता हमने करने की कोशिश की है महकमा जियोलॉजिकल से, लेकिन उन्होंने अभी तक इसके फिगर जो है वो जारी नहीं किया कि किस शिद्दत का ये झटका था जलजले का। लेकिन जो ही हमारे पास इसकी एग्जैक्ट फिगर्स आते हैं तो हम नाज़रीन से शेयर करते हैं कि ये इस शिद्दत का जलजला था। लेकिन चूंकि हमने खुद भी जलजले के झटके महसूस किए हैं और दफातर में बैठे हुए शहरी, घरों में बैठे हुए शहरी इस वक्त बाहर आ चुके हैं, और वो कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों से और दफातर से बाहर निकले हैं, और काफी को हरास में हैं शहरी।
ٹھیک ہے افضال بتائیے گا، آپ بتا رہے ہیں کہ آپ نے خود بھی فیل کیے ہیں زلزلے کے جھٹکے، کس نوعیت کے تھے، کیا احساس تھا جب زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوئے، بتائیے گا ذرا اس حوالے سے۔ بالکل بلڈنگز جو تھیں وہ اور دیواریں جو ہیں وہ ایک دفعہ ہل گئی ہیں اور شہریوں نے فوری طور پر دفاتر سے باہر نکلنے کو ترجیح دی، اور ابتدائی طور پر یہی لگ رہا ہے کہ یہ 4 سے 5 ریکٹر اسکیل کا یہ زلزلہ فیل ہو رہا ہے، لیکن ایگزیکٹ جو فگرز ہیں وہ جیولوجیکل سروے نے جاری کرنے ہیں، اور جو ہی ہمارے پاس اس حوالے سے مزید اپڈیٹ آتی ہے کہ کس نوعیت کے یہ جھٹکے تھے، ان کا ریکٹر اسکیل پر کیا فگر ہے، تو ہم ناظرین سے اور آپ سے شیئر کرتے ہیں کہ لاہور، گجرات اور گردنوا میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، اور اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ جو جہلم اور اس کے علاوہ دیگر علاقے ہیں وہاں پر بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ اب تک تاحال سے کوئی اعداد و شمار جاری نہیں کیے گئے، اور نہ ہی ریکٹر اسکیل پر اس کی کیا شدت رہی ہے اس حوالے سے بھی تفصیلات ابھی آنا باقی ہیں۔ نمائندہ بول نیوز افضال۔ جی ہمارے پاس یہ یو ایس جی ایس کی رپورٹ ہے جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی ڈیپتھ 10 کلومیٹرز تھی، اور یہ اب ہم آپ کو ایئر وائی نیوز کی اپڈیٹ دے رہے ہیں۔ ریکٹر سکیل 5.3 میں ریکارڈ زلزلے کیا کے گیا تھا۔ جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ جہلم، سرائے عالمگیر، ننکانہ صاحب، جلال پور، بھٹیا میں زلزلے کے جھٹکے، زلزلے کا مرکز اور شدت کا بھی تعین کیا جا رہا ہے۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ جہلم، سرائے عالمگیر، ننکانہ صاحب، جلال پور، بھٹیا میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ کالا باغ، گجرات اور گدنوا میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ زلزلے کا مرکز اور شدت کا ابھی تعین کیا جا رہا ہے۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ کالا باغ، گجرات اور گردنوا میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، جبکہ جہلم، سرائے عالمگیر، ننکانہ صاحب، جلال پور، بھٹیا میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ لوگ کلمہ طیبہ کا اہم خبر آپ کو دیں گے۔ وسطی اور شمالی پنجاب میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ جن علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں گجرات ہے، جہلم ہے، اس کے گرد و نواح کے علاقوں سے ہمارے پاس یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ لوگ عمارتوں اور گھروں سے باہر نکل آئے، کلمہ طیبہ کا ورد انہوں نے اس موقع پر شروع کیا۔ اہم خبر آپ کو دیں گے۔ وسطی اور شمالی پنجاب میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ جن علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں گجرات کیے گئے ہیں، اور آج زلزلے کے جھٹکوں کے بعد جو ہے وہ آفٹر شاک کا سلسلہ بھی جو ہے وہ جاری ہے۔ گجرات میں جو ہے وہ نوا میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ گجرات سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ ننکانہ صاحب اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ گجرات سمیت پنجاب کے مختلف بڑے شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ جہلم میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ننکانہ صاحب اور گرد و نواح میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ جہلم میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، تو گجرات سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ ننکانہ صاحب اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے، جہلم میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ اب تک کے عام خبر دیں، پنجاب کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ لاہور، گجرات اور گردنوا میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں پنجاب کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ زلزلے کی شدت کیا ہے، مرکز کیا ہے، اس تمام تر صورتحال سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں افضال عباسی سے۔ افضال اپڈیٹ کیجیے گا۔ عام خبر دیں، پنجاب کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس